अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज के इस टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे कि जो हमारे अर्ली बर्ड कमर्शियल्स थे डीएचए क्वेटा ने दिए हैं, इंस्टॉलमेंट प्लान दिया है, उसका क्या प्रोसीजर था। मतलब अप्लाई कर चुके लोग, कुछ लोगों को सक्सेस मिली, अर्ली बर्ड उनकी सक्सेसफुल एप्लीकेशन आई, तो उसका आगे क्या प्रोसीजर है, उसकी डाउन पेमेंट कैसे करनी है। या उसमें एक डीएचए क्वेटा ने अनाउंसमेंट की थी कि आपकी जो अनसक्सेसफुल रेजिडेंशियल फाइल्स थी अर्ली बर्ड की, उनको आप यूज़ कर सकते हैं अपनी डाउन पेमेंट के अगेंस्ट, जो आप अर्ली बर्ड कमर्शियल आपको 4 मरला 8 मरला या 1 कनाल के दिए गए हैं। उसमें क्या प्रोसीजर है। 4 मरला की जो अर्ली बर्ड है उसकी डाउन पेमेंट 80 लाख है। अगर आप 8 मरला कमर्शियल की बात करते हैं तो उसकी डाउन पेमेंट तकरीबन 1 करोड़ 60 लाख है, 16 मिलियन बन रही है। और आपकी 1 कनाल जो है कमर्शियल है, उसकी आपकी डाउन पेमेंट जाके बन रही है 24 मिलियन। तो इसमें डीएचए क्वेटा ने एक अनाउंसमेंट की थी कि आपकी जो अनसक्सेसफुल पड़ी थी एलोकेशन रेजिडेंशियल, उसको हम आपसे वापस कलेक्ट करेंगे डाउन पेमेंट के तौर पे। और उस एक फ़ाइल की कीमत जो 1 कनाल की होगी, उसकी कीमत 8 मिलियन डिसाइड की गई थी डीएचए क्वेटा की तरफ से कि 8 मिलियन के इवज़ ले लेंगे। मतलब 4 मरला कमर्शियल अर्ली बर्ड जो आपका भी सक्सेसफुल एप्लीकेंट जो है, उसके अगेंस्ट वो अपनी एक एलोकेशन फ़ाइल जो है वो सबमिट करवा सकते हैं। उसकी डाउन पेमेंट 80 लाख कंसीडर की जाएगी। तो ये प्रोसीजर है। और इसमें हर फाइल को आप नहीं सबमिट करवा सकते। उसमें क्या है कि आप डीएचए क्वेटा की वेबसाइट पे जाएंगे, वहाँ पे जाकर जो आपकी एलोकेशन है, जो आपके पास 1 कनाल की फ़ाइल पड़ी है, उसकी आप एलिजिबिलिटी चेक करेंगे, क्या वो एलिजिबल है उस डाउन पेमेंट की फ़ाइल के तौर पे या नहीं। उसके ऊपर आपका एक सीरियल नंबर होगा, उस सीरियल नंबर को आप जाके पुट करेंगे, वहाँ आपको वो वेबसाइट पे आ जाएगा सामने कि जी आप एलिजिबल हैं, मतलब आपकी वो फ़ाइल एलिजिबल है, डाउन पेमेंट के तौर पे सबमिट करवाई जा सकती है या नहीं। और इसकी जो लास्ट डेट है, क्वेटा ने अनाउंस किया था कि जिस दिन ये बैलेट होगा उससे आगे 1 महीने का टोटल ड्यूरेशन दिया जाएगा। 1 महीने के अंदर अंदर आपने इसकी जो है डाउन पेमेंट वो करनी होगी। अगर आप 1 महीने के अंदर अंदर डाउन पेमेंट मुकम्मल नहीं करते तो आपके अर्ली बर्ड कमर्शियल्स के जो फॉर्म हैं, जो सक्सेसफुल हुए हैं, वो आपके कैंसिल कर दिए जाएंगे। और आपको इस चीज़ का बखूबी इल्म है कि आपके अर्ली बर्ड कमर्शियल्स का जो बैलेट हुआ है वो आपका 21 मार्च को हुआ है। तो 21 मार्च से आगे आप 30 दिन का ड्यूरेशन लगा लें तो आपका 21 अप्रैल तक जाके बनता है। तो अगर आप लोग इस चीज़ का वेट कर रहे हैं तो मेरे ख्याल से आपको जल्दी करनी चाहिए इन चीज़ों में। ये ना हो कि आपका अर्ली बर्ड भी वो वेस्ट हो जाए, कैंसिल हो जाए। और आपकी एलोकेशन का जो रेट आपको आज डीएचए क्वेटा एक अच्छा रेट दे रहा है, कल को हो सकता है वो आपको मुनासिब रेट भी ना मिले। तो इन चीज़ों को ज़रा आप देखिए और आप इसकी डाउन पेमेंट करने में ज़्यादा ताख़ीर मत कीजिए और चीज़ें अपनी जो हैं वो कंप्लीट कर लीजिए। अगर हम अब थोड़ी सी डीएचए मुल्तान की बात करें, डीएचए मुल्तान ने अब पिछले काफ़ी टाइम से कोई नया बैलेट नहीं किया। अगर किया है तो लास्ट बैलेट ओवरसीज़ बैलेट था, जो रोमांजा गोल्फ कोर्स था, जिसमें 1 कनाल के 2 कनाल के प्लॉट दिए गए थे, 12 मरला के दिए गए थे। उसके अलावा एज सच अभी कोई नया बैलेट नहीं हुआ। लास्ट टाइम जो एक एक्सपो हुआ था वो आपका लास्ट ईयर क्वेटा में ही हुआ था, डीएचए मुल्तान का एक्सपो। उसके बाद अभी कोई नया एक्सपो नहीं हुआ। हाँ, अब डीएचए मुल्तान अपनी थर्ड बैलेट करने जा रहा है और वो थर्ड बैलेट की जो डेट है डीएचए मुल्तान ने वो अनाउंस की है कि सितंबर 2023, मतलब इसी साल के आखिर में जाके कंडक्ट की जाएगी। और उसमें फिर देखेंगे कि जिन लोगों ने 5 मरला 10 मरला 1 कनाल की फाइल्स लेके रखी हुई हैं, एफिडेविट ओपन तो आजकल है नहीं क्योंकि डीएचए ने पॉलिसी चेंज की थी कि आपको एफिडेविट को एलोकेशन में कन्वर्ट करना होगा। तो एलोकेशन पड़ी हैं
تو وہ ایلوکیشنیں اب 5 مرلہ 10 مرلہ 1 کنال کے جو ریفرنس نمبر ہے اس کے اگینسٹ آپ کو پلاٹ الاٹ کر دیے جائیں گے. لیکن ایک چیز ہے جو بار بار آپ لوگوں میں سے کچھ دوست جو نئے آتے ہیں میرے چینل پہ وزٹ کرتے ہیں ان کو نہیں اس چیز کا علم، تو ان کو میں بتا دوں کہ 1 کنال کی جو آپ کو الاٹمنٹ ہوگی، جو آپ کو پلاٹ الاٹ ہوگا، وہ آپ کے رنگ روڈ کے اندر کسی بھی سیکٹر میں نہیں ہوگا. اس چیز کو آپ ذہن میں رکھ لیں کہ رنگ روڈ 150 فٹ کا جو روڈ ہے اس کے اندر آپ کو کہیں پہ بھی تھرڈ بیلٹ میں پلاٹ نہیں ملنے والا، نہ ہی 1 کنال کا، نہ ہی آپ کو 10 مرلہ کا. جتنے بھی آپ کے الاٹمنٹ ہوگی تھرڈ بیلٹ کی وہ آپ کی آؤٹ سائڈ دا رنگ روڈ ہی ہوگی، خواہ وہ 5 مرلہ کے ہوں گے، خواہ وہ 10 مرلہ کے ہوں گے، خواہ وہ 1 کنال کے ہوں گے. 5 مرلہ تو خیر پہلے بھی رنگ روڈ کے باہر ہی ہیں، لیکن اس کا جو آپ کو الاٹمنٹ ہے، آخری جو پلاٹ نمبر ہے، وہ آپ کو سپٹمبر 2023 میں انشاءاللہ اللہ پاک خیر کرے بیلٹ ہوگا تو اس بیلٹ میں آپ کو اناؤنس کر دیا جائے گا. 1 کنال کے جو سیکٹرز ایکسپیکٹڈ ہے آؤٹ سائڈ دا رنگ روڈ، اس میں بھی شاید سیکٹر اے کو انکلوڈ نہ کیا جائے، سیکٹر جی کو بھی انکلوڈ نہ کیا جائے، اور ہو سکتا ہے ایکس رے کو بھی انکلوڈ نہ کیا جائے، کیونکہ سیکٹر اے کو تو پوزیشن دے چکا ہے ڈی ایچ اے، تو اس لیے وہ پوزیشن والا سیکٹر تو بیلٹ میں شامل نہیں ہوگا. اور جن سیکٹرز کو بیلٹ دینے جا رہا ہے ڈی ایچ اے ملتان، ہو سکتا ہے کہ ان کو بھی بیلٹ میں شامل نہ کرے. اور ایک چیز، جن لوگوں کی ڈیولپمنٹ چارجز کی انسٹالمنٹ مسنگ ہیں، مطلب پینڈنگ تھی، انہوں نے آج تک پے نہیں کی، تقریباً 3 سے 4 انسٹالمنٹ یا اس سے زیادہ. ایون کہ میں نے ایک کیس یہ بھی دیکھا ہے کہ ایک کلائنٹ کی صرف 1 انسٹالمنٹ پینڈنگ تھی، تو ڈی ایچ اے نے اس کو بھی نوٹیفیکیشن بھیجا ہے، اس کو بھی میسج بھیج دیا ہے کہ آپ کا پلاٹ ہم کینسل کر دیں گے، آپ کو فائل دے دیں گے. جتنی پیمنٹ آپ لوگ کر چکے ہیں اس کے عوض، یا آپ کی اس زمین کی قیمت جو ہے اس کے عوض آپ کو، خواہ وہ 5 مرلہ کی فائل بنے گی، خواہ وہ 10 مرلہ کی بنے گی، خواہ وہ 1 کنال کی بنے گی، آپ کو فائل دے دی جائے گی اور تھرڈ بیلٹ میں آپ اپیئر ہوں گے. آپ کا وہ پلاٹ کنسیڈر نہیں ہوگا، پلاٹ آپ کا کینسل کر دیا جائے گا. اور یہ اسپیشلی کن سیکٹرز میں ہو رہا ہے؟ یہ صرف ان سیکٹرز میں زیادہ اس چیز کو امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے جن سیکٹرز کو پوزیشن دی گئی ہے یا جن سیکٹرز کی پوزیشن آنے والی ہے. ان سیکٹرز کے اندر پلاٹس کو کینسل کر دیا جائے گا. اگر آپ کی کوئی بھی کسی قسم کے ڈیوز باقی ہیں تو آپ کا پلاٹ نہیں رہے گا. یہ ڈی ایچ اے ملتان کی طرف سے ابھی نئی چیز جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو ملی ہے، باقاعدہ اس کا اطلاق ہوتے ہوئے دکھ رہا ہے، لوگوں کو نوٹیفیکیشن بھیج دیے گئے ہیں. اب آگے دیکھتے ہیں کہ اس نوٹیفیکیشن پہ کب عمل ہوگا. تو میری تو یہی دعا ہے اور آپ لوگوں سے اپیل ہے کہ آپ لوگ اپنے پلاٹس جہاں پہ پڑے ہوئے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ پلاٹ آپ کا کینسل نہ ہو تو آپ اپنے پلاٹ کے اگینسٹ جو آپ کے ڈیوز پینڈنگ ہیں وہ آپ 31 مارچ 2023 سے پہلے سبمٹ کروا لیں. اگر آپ پے نہیں کرتے تو آپ کو سرچارج تو لگے گا، اور سرچارج کے ساتھ ہو سکتا ہے سب سے بڑی پینلٹی جو آپ کو پڑے وہ آپ کا پلاٹ ہی کینسل کر دیا جائے. تو اس چیز کو آپ دیکھیں. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ لوگوں کے ساتھ کوئی نئی چیز میں ڈسکس کروں گا. اجازت دیجیے اپنے میزبان محمد علی وارث کو. اللہ حافظ.